औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। 13 रजब को हज़रत मौला अली शेर खुदा इस दुनिया में तशरीफ़ लाए। ये तो हर मोमिन और मोमिनात को पता है। जब हज़रत मौला अली शेर खुदा का ज़हूर हुआ तब लोग बहुत हैरान थे। इस बात के बारे में हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपसे दरख्वास्त करूँगी कि वीडियो को एंड तक देखा करें, चैनल को सब्सक्राइब किया करें, वीडियो को लाइक किया करें, कमेंट्स और शेयर ज़रूर किया करें। देखिए, ये तो मैंने पिछली वीडियो में भी बताया कि ये बहुत ही हुर्मत वाला महीना है। ये रजब शरीफ जो है ये बहुत ही हुर्मत वाला महीना है। अल्लाह पाक की ज़ात हम सबको ये तौफीक अता फरमाए कि हम इस महीने की जो बरकतें हैं उनका फ़ायदा उठा सकें, हम जितनी हो सके इबादत कर सकें, अपने कामों में से कुछ वक्त निकाल कर ही सही, लेकिन हम अपने रब को राज़ी कर सकें, क्योंकि वो खुदा है, वो राज़ी हो जाता है। ये दुनिया है, ये दुनिया नहीं राज़ी होती। खैर, आज हम वलादत अली की पे बात कर रहे हैं। तो वो हज़रत मौला अली शेर खुदा का जब ज़हूर होने वाला था 11 रजब को, तो हज़रत फ़ातिमा बिनते असद खाना काबा की दीवार के पास जाकर खड़ी हुई और खाना काबा की दीवार पर हाथ रख कर फरमाने लगी, ए अल्लाह, अपने वली का ज़हूर फरमा। बस ये कहने की देर थी उनकी कि दीवार काबा पर में फट गई, दीवार काबा खुल गई और हज़रत फ़ातिमा बिनते असद अंदर तशरीफ़ फरमा हो गई। 11 रजब को वो खाना काबा के अंदर गई और इस तमाम वाक़े को हज़रत अब्बास इब्ने अबू मुत्तलिब अपनी आँखों से देख रहे थे और वो शोर मचाने लगे कि जल्दी आओ, देखो हज़रत फ़ातिमा बिनते असद खाना काबा के अंदर जा चुकी हैं। इतना ही उनका कहना था कि लोग जगह जगह से इकट्ठा होने लगे और खाना काबा के इर्द गिर्द हजूम इकट्ठा हो गया। का दरवाज़ा नहीं खुला। जब 13 रजब आई तो हज़रत फ़ातिमा बिनते असद के घर हज़रत मौला अली शेर खुदा तशरीफ़ फरमा हुए, मौला अली की विलादत हुई, उनका ज़हूर हो गया। तो फिर से वैसे ही दीवार काबा खुली। जब हज़रत मौला अली की वालिदा मायदा हज़रत फ़ातिमा बिनते असद चली गई तो उस वक्त दुनिया में 2 ही लोग पुरसकून थे, हज़रत अबू तालिब और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये 2 लोग थे जो मुतमईन थे, जो पुरसकून थे। लोगों में का हजूम इकट्ठा हो गया और मक्का से जगह जगह से लोग आने लगे। तारीख़ इस बात की गवाह है कि तारीख़ में उतना हजूम कभी कहीं नहीं हुआ आज तक जितना हजूम उस वक्त खाना काबा के बाहर था। जब हज़रत फ़ातिमा बिनते असद मौला अली शेर खुदा को लेकर बाहर आई तो हज़रत अबू तालिब ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे हुए और मौला अली शेर खुदा को अपनी बाहों में लिया और हज़रत फ़ातिमा से पूछा कि आप क्यों परेशान हैं। उन्होंने कहा, जब से ये बच्चे का ज़हूर हुआ है, ये दुनिया में आया है, ना तो इसने ये रोया है, ना इसने कोई हरकत की है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हज़रत मौला अली शेर खुदा को अपने हाथों में पकड़ा और अपना लाबैन मुबारक उनकी मुंह में डाला तो वो हज़रत मौला अली शेर खुदा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक को चूसने लगे और मुस्कुराए। और तारीख़ में आता है कि इतना नूर कभी किसी बच्चे के चेहरे पर नहीं आया जितना उस वक्त मौला अली शेर खुदा के चेहरे पर था, और लोग देखकर हैरान कुन थे। और जैसे हमारे लोग गुड़ती देते हैं ना, लोग कहने लगे कि इस बच्चे का क्या नाम होगा, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, ये बच्चा आला है, ये मुकाम इसका आला है, ये अली है, इसका नाम अली है क्योंकि अली का मर्तबा सबसे ऊंचा है, इसीलिए इसका नाम अली है। तो हज़रत मौला अली शेर खुदा को ये नाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया। जब कुछ देर हुई तो हज़रत अबू तालिब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ निकले, घर से बाहर निकले। और तब मक्के में एक रिवाज था कि जब भी कोई बच्चा इस दुनिया में तशरीफ़ लाता है, पैदा होता है, तो लोग उसके ऊपर एक सांप रखा हुआ था वो छोड़ते थे। जिसे सांप काट लेता था वो कहते थे कि वो बाप का नहीं है, और जिसको नहीं काटता था वो कहते थे कि वो बाप का है, हैदर है, जिसका मर्तबा, जिसका मुकाम ऊंचा है। देखिए कि 13 रजब बहुत मुकाम रखती है क्योंकि इस दिन मौला अली शेर खुदा इस दुनिया में तशरीफ़ लाए। तो कोशिश किया करें कि 13 रजब को भी और आगे पीछे भी, हमारे लिए तो हर दिन ही खुदा का है, लेकिन कुछ दिनों के मुकाम ज़्यादा होते हैं।
مولا علی شیر خدا کی ولادت پر اللہ تعالیٰ کی عبادت میں زیادہ مشغول رہیں اور کوشش کر کر اپنے گھر میں میٹھا ضرور پکائیں، کیونکہ یہ خوشی کی بات ہے، ہر مومن کے دل میں خوشی ہے، سکون ہے کہ مولا علی تشریف لائے تھے، کیونکہ اس دن اللہ پاک کی ذات نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک بھائی بھی عطا کیا اور ایک داماد بھی عطا کیا۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شوہر بھی اس دنیا میں آئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بھائی بھی اس دنیا میں تشریف لائے، تو اس دن ہمارا میٹھا پکانا بنتا ہے۔ کوشش کریں کہ کوئی بھی سفید رنگ کا میٹھا اپنے گھر میں ضرور بنائیں، اس سے آپ کے گھر کے رزق میں اضافہ ہوگا، اللہ پاک کی ذات آپ کے گھر کے رزق میں برکت ڈالے گی۔ تو کوشش کر کے میٹھا ضرور بنایا کریں۔ 13 رجب کو اللہ پاک کی ذات کے ساتھ جڑ بھی زیادہ تر جایا کریں، جتنی ہو سکے اتنی عبادت کریں، کیونکہ ہمیں یہ موقع ہمارا خدا ہمارے لیے دیتا ہے۔ دنیا میں اگر آقا کا ظہور ہوا، مولا علی کا ظہور ہوا، تو ہم جیسے گناہ گاروں کے لیے ہوا، ہم لوگوں کو بخشوانے کے لیے ہوا، ہم لوگوں کو سیدھی راہ دکھانے کے لیے ہوا۔ تو اسی لیے 13 رجب کی خوشی ضرور منایا کریں۔ اپنے دل میں مولا علی کی یاد رکھنے والا انسان، انہیں پکارنے والا انسان، یقین جانے جس کا عقیدہ یقین مطلب سچا ہوتا ہے نا، وہ ہر چیز اس گھرانے کا صدقہ ضرور پاتا ہے، کیونکہ اسی کے صدقے، اس گھرانے کے صدقے ہی آج یہ دنیا قائم ہے۔ ہماری زندگی میں جو خوشیاں ہیں، جو سکون ہیں، جو بہاریں ہیں، صرف انہی کا صدقہ ہے۔ اسی لیے کوشش کریں کہ درود پاک پڑھا کریں، محمد وآل محمد پہ درود پاک پڑھیں، جتنا ہو سکے درود پاک بھیجیں ان پر، اور گھر میں میٹھا بنائیں جس سے آپ کے رزق میں اضافہ ہو، آپ پر رحمت ہو، آپ کو پہ برکتیں نازل ہوں۔ اللہ پاک کی ذات سب کے گھروں میں رحمتیں اور برکتیں نازل فرمائیں، جو بھی پریشان ہیں ان کی پریشانیاں دور فرمائیں۔ اللہ پاک کی ذات مولا علی شیر خدا کے وسیلے سے ہر کسی کے، ہر دکھیا کے دکھ دور فرمائے، اور اللہ پاک ہر کسی کو حق اور سچ کا راستہ چننے کی توفیق عطا فرمائے۔ 13 رجب کو بہت خوشی کا دن ہے، خوشی کا دن منائیں۔ دیکھیں کہ کعبے میں نہ اس سے پہلے کسی کا ظہور ہوا کعبہ شریف کے اندر، نہ اس کے بعد کسی کا ظہور ہوا، تو وہ ہوئے نا علی، ان کا مقام اعلیٰ ہے۔ تو یہ دیکھیں کہ جس سانپ کو ایک چھوٹے چھوٹے ہاتھوں سے مولا علی شیر خدا نے چیر ڈالا تھا، وہ سانپ جو لوگوں کے بچوں کو ڈس لیتا تھا، مار دیتا تھا، اسے مولا علی شیر خدا نے اپنے ہاتھوں سے چیر ڈالا، اور تب حضرت فاطمہ بنت اسد نے مولا علی شیر خدا کو حیدر کا مقام دیا۔ اسی لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی زندگی میں ہی آج سے ہی اگر ہم یہ چیزیں کریں گے تو آگے آنے والی ہماری نسلوں میں بھی شوق اور یہ شعور پیدا ہوگا کہ انہوں نے بھی ان دنوں کو یاد رکھنا ہے، ان کی راہ میں خرچ کرنا ہے، نظر و نیاز کر دیں، جیسے جتنی توفیق ہے اتنی کریں۔ بہت ساری دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔